बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आप सबको मेरी तरफ से जुमा मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के लिए मुबारक हो और तमाम उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुबारक हो, क्योंकि आज का फितनों का दौर है और सियासी मामले बहुत ज़्यादा गर्म हैं। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं खैर करनी चाहिए और ख़ास तौर से जब जब जुमा मुबारक हो। तो प्यारे ये जो आज जुमा मुबारक के रिलेटेड कुछ चंद ऐसी बातें करना चाहती हूँ जो जुमा के दिन हमें ज़रूर करनी चाहिए। जुमा के दिन अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों की दुआएं कबूल करने में बहुत ज़्यादा इसे कबूलियत की घड़ियां बताई हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जुमा के दिन अपने बंदों पे बड़ा मेहरबान होता है, क्योंकि जुमा का दिन मोमिनों के लिए ईद का दिन है। हदीस पाक में भी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, जुमा मुबारक जब आए तो तमाम कामों को छोड़ दो और अल्लाह की इबादत में लग जाओ। उसकी तैयारी के लिए अपने आप को तैयार कर लो। जुमा मुबारक मोमिनों की बख्शिश का दिन है, ईमान वालों की बख्शिश का दिन है। तो हमें जुमा मुबारक की कद्र करनी चाहिए। प्यारी अज़ीज़ों, अगर कुछ महीने, कुछ साल और कुछ दिन ऐसे रखें कि मोमिनों की बख्शिश हो जाती है, बहुत बेशुमार ऐसे गुनाह मुआफ हो जाते हैं जो गुनाह बख्शने के काबिल नहीं है, लेकिन हम इन घड़ियों में, इन सालों में, इन महीनों में और इन दिनों में ऐसे कुछ काम कर लें। जैसे कि सब में प्यार वीडियो आप देख रहे हैं तो मुकम्मल समाअत करें और इस वीडियो को समझने के बाद, सुनने के बाद इस पे अमल भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। जिंदगी एक पानी का बुलबुला है, पता नहीं कब सांसें निकल जाएं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ दिन, कुछ जुमा मुबारक है, तो मोमिनों के लिए हफ्ते में जुमा मुबारक जब आता है तो बड़े ही ये फक्र की बात है हम सब के लिए कि अल्लाह ने एक दिन हफ्ते में ऐसा बनाया है कि मोमिनों की बख्शिश हो जाती है और उन्हें इनाम इकराम से नवाजा जाता है और जो दुआएं मांगी जाती हैं वो कबूल होती हैं। तो प्यारे जो आइएगा, पहला काम हमें क्या करना है? हमें सबसे पहला गुस्ल करना है। गुस्ल अगर जनाबत में है तो जल्दी फजर की नमाज पढ़ लें तो बहुत ही मुबारक है आपके लिए। लेकिन अगर आप फजर की नमाज ना पढ़ पाए, ऑफिस जाते हैं या किसी काम में आप थकन में हैं, तो फजर की कज़ा पढ़ें और जुमा मुबारक में जल्द से जल्द गुस्ल करने की जरूर कोशिश करें, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक एक बाल के बराबर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 70 नेकियां लिखता है। तो हमें क्यों इससे महरूम रहना चाहिए? हमें वक्त पर गुस्ल करना चाहिए और अल्लाह की खुशनुदी हासिल होती है जब हम तहारत करते हैं और जुमा के दिन करते हैं और इस नियत से कि आज जुमा का दिन है, हमारी बख्शिश होगी। दूसरा काम है हमें क्या करना? प्यारे जो दूसरा काम करना है, जब हम लिबास पहने तो लिबास पर अपनी खुशबू का इस्तेमाल जरूर करें, क्योंकि खुशबू फरिश्तों की गिज़ा है। फरिश्ते नहीं मर्द हैं, नहीं औरत है, न कुछ खाते हैं न पीते हैं, लेकिन जब खुशबू इस्तेमाल की जाती है तो खुशबू फरिश्तों की गिज़ा है। तो फरिश्ते तुम्हारे करीब आएंगे जो अपने कपड़ों पर खुशबू का इस्तेमाल करते हैं। तो हमें खुशबू अपने बदन पे भी लगानी चाहिए और बदन पे कहाँ प्यारी है, ये बहुत ही लगानी चाहिए अपने दिल पर। दिल पे आप खुशबू रखें, इत्र वगैरह अपने पोरों पे लगाएं, हाथों पे, और फिर दिल पे रखें और दिल पे हो सकता है तो थोप लें, जिसे कहते हैं ना आपने थपक दिया, इस तरह, और अपने कपड़ों पे, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये एक बहुत ही प्यारी सुन्नत है और मेरे प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू बहुत पसंद है। वो जैसे इत्र, इत्र की खुशबू आपको बहुत ज्यादा पसंद है, तो आप गुलाब भी अपने घर पे रख सकते हैं अपने कपड़ों में, और गुलाब भी छिड़क सकते हैं, इत्र भी लगा सकते हैं। दूसरा काम हमें क्या करना है? जब इत्र पितर लगा दें हम अपने कपड़ों पर, तो हमें दुरूद जरूर पढ़नी है, क्योंकि दुरूद जुमा मुबारक में फरिश्ते आते हैं, आसमान से जमीनों पर नाजिल हो जाते हैं और फैल जाते हैं, और जो कोई अल्लाह का जिक्र करता है, जो दुरूद पाक पढ़ता है, तस्बीह करता है, तो वो तमाम थालों में सजा करके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं। और एक बात और बताऊं आपको, पते की कि दुरूद पढ़ने से फरिश्ते भी पैदा होते हैं। तो आप जुमा मुबारक के दिन दुरूद जरूर पढ़ें और पढ़ते रहें जब भी आपको याद आ जाए। खासतौर से अगर एहतमाम के साथ पढ़ें कि आज मुझे 500 बार पढ़ना है। वैसे तो बगैर गिनती भी पढ़ सकते हैं, लेकिन गिनती बहुत ज्यादा मुबारक है। गिनती से काम किया जाता है तो उसे हमें मालूम भी हो जाता है और इसका और ज्यादा अज्र हो जाता है।
لیکن اگر بغیر گنتی ہم پڑھتے ہیں تو اس میں یہ معلوم نہیں ہوتا ہم نے کتنا پڑھا، اور کبھی کبھی ہمارا ذہن بھی بھٹک جاتا ہے۔ لیکن ہم جب درود شریف پڑھتے ہیں تو بہت زیادہ اچھا ہے، کیونکہ ہم بھٹکتے نہیں ہیں۔ تو آپ اپنا یہ معمول بنائیں کہ جمعہ مبارک میں ہمیں بس کرنا کیا ہے کہ جب ہم تیار ہو جائیں تو درود ہی پڑھنا ہے ہمارے نبی پر۔ تو درود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے، اور درود سمجھ لیں دعاؤں کی قبولیت ہے۔ جیسے کہ کوئی دعا اگر جائے کسی چیز کے، جیسے پرندہ ہے کوئی، اور پرندے کے پر نہیں ہے تو بول نہیں سکتا، تو دعا کے پر جو ہیں وہ ہے درود۔ تو درود ہمیں زیادہ پڑھنی چاہیے جمعہ کے دن۔ اور جمعہ کے دن ہمیں چوتھا کام کیا کرنا ہے؟ جمعہ کے دن ہمیں دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے کہ دعا ہماری جمعہ کے دن جلد قبول ہوتی ہے، جسے کہ حدیث پاک میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جمعہ کے دن ایک گھڑی ایسی آتی ہے کہ جو زبان سے نکلا جو ہم نے مانگا وہ انشاءاللہ پوری ہوتی ہے۔ جیسے کہ علماء اکرام لکھتے ہیں، بڑے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جمعہ کے دن مغرب عصر سے لے کر کے مغرب کے درمیان، عصر اور مغرب کے درمیان جو ٹائم ہوتا ہے نا 1-2 گھنٹے کا، اس وقت جو دعا مانگی جاتی ہے، اس وقتوں میں ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے۔ تو ہمیں عصر اور مغرب کے درمیان زیادہ دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، خاص طور سے عصر اور مغرب کے درمیان۔ تو ہمیں دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ پیارے جو میرے نوجوان بھائی قرآن پاک پڑھے لکھے ہیں یا میری بہنیں قرآن پاک پڑھی لکھی ہیں تو وہ سورہ جمعہ ضرور پڑھیں، اور سورہ کاف کی فضیلت بے شمار ہے، جسے کہ حدیث پاک میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی مروی ہے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی یہ مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعہ کے دن تم کثرت سے یعنی کہ بالخصوص سورہ کہف پڑھا کرو، کیونکہ سورہ کہف ایک نور ہے۔ اس جمعہ سے جمعہ ٹو جمعہ اس کے بینیفٹس بھی ملتے ہیں، اور اس کا نور اترتا ہے، اور تمہارے اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی ہیں جمعہ سے دوسری جمعہ تک، ایک جمعہ سے دوسری جمعہ تک جو درمیان ہے، اس میں نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں، بڑھا دی جاتی ہیں، اس کا ثواب بھی ملتا ہے، اور سورہ کاف نور ہے جمعہ سے جمعہ پڑھنے والے کے لیے، تو اس کے بہت زیادہ بینیفٹس ہیں۔ اور جو جمعہ کے دن پڑھتے ہیں نا ان کے گھر کبھی جادو ٹونا نہیں آتا ہے، کوئی بھی کتنے بھی کرنے کی کوشش کرے تو اس کے ہر جادو نہیں ہو سکتا جمعہ کے دن پڑھنے سے۔ اور جو جمعہ پڑھتے ہیں ان پر کبھی جادو اٹیک نہیں کر سکتا، ان کے گھر میں کبھی فقر اور فاقہ نہیں آ سکتا۔ تو جمعہ کے دن آپ سورہ کہف کا اہتمام ضرور کریں۔ اور آخری جو میری بات ہے وہ یہ کہ جو میرے نوجوان بھائی ہیں وہ جلد سے جلد جمعہ مبارک میں جب جمعہ کے وقت ہو تو خطبے کی اذان سے پہلے حاضر ہو جا، کیونکہ خطبے کی اذان جب ہوتی ہے تو اس وقت فرشتے جو ہوتے ہیں تو تمام عبادت میں سب میں بیٹھ جاتے ہیں، پھر وہ اپنے رجسٹروں کو سمیٹ دیتے ہیں، اپنے قلم کو بند کر دیتے ہیں، اور اللہ کی عبادت میں خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو جو حضرات جو میرے نوجوان بھائی جمعہ کے دن خطبے کی اذان کے بعد جاتے ہیں تو وہ ان کا رجسٹر میں نام نہیں ہوتا، کیونکہ فرشتے بھی عبادت میں لگ جاتے ہیں جمعے کی خطبہ سننے کے لیے، تقریر سننے کے لیے۔ تو میرے بھائیوں کو چاہیے کہ جمعہ کے دن وہ جلد سے جلد جانا چاہیں، جلد سے جلد جائیں کہ جمعہ کی اتنے خطبے کی اذان نہ ہو اتنے وہ جا کر بیٹھ جائیں، کیونکہ اللہ کے فرشتے جو وہاں نازل ہوتے ہیں تو جو پہلے پہنچ جاتا ہے ان کا نام درج کر لیتے ہیں، یعنی نوٹ کر لیتے ہیں، اور جو بعد میں جاتے ہیں تو اس وقت وہ سمیٹ کر رکھ دیتے ہیں، خطبے کی اذان سنتے ہی وہ خطبہ سننے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو پیارے عزیزو، یہ میرے نوجوان بھائیوں کے لیے تھوڑی سی گفتگو، اور اس پہ ضرور عمل کیجیے گا، کیونکہ جمعہ کے دن ہمارے معاشرے میں اکثر جو دیندار لوگ ہیں وہ جمعہ کی چھٹی کرتے ہیں، حالانکہ یہ چھٹی تماموں کے لیے ہے، تمام معاشرے میں جتنے بھی اسلامی نوجوان ہیں، بہنیں بھائی ہیں، وہ جمعہ کے دن کوئی آفس کا کام کوئی کام نہیں کرنا چاہیے۔ اور ہمارے ہاں ہم کیا جہاں سمجھتے ہیں کہ جمعہ کے دن صرف مدرسوں میں ہی چھٹی ہونی چاہیے، نہیں، ہر جگہ ہونی چاہیے۔ اگر مسلمانوں کے کمپنی میں آپ جاب کرتے ہیں، میرا یہ اپنا نظریہ ہے، لیکن اگر کوئی غیر مسلم کے ہاں جاب کرتے ہیں یا کوئی پابندی ہے کوئی کام کی تو ہاں بالکل ان کے لیے یہ مناسب نہیں ہے، لیکن جو بیچارے عام ہیں جو اپنا بزنس کرتے ہیں، اپنی پابندی کرتے ہیں اور اپنے اوپر ہی وہ کام کرتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ جمعہ مبارک میں جب تک نماز ادا نہ ہو جمعہ کی، وہ اپنے کاموں کو سمیٹ دیں اور جمعہ کی تیاری کریں۔ پیاری جو پھر میں آپ سے کہوں گی آپ سب کو جمعہ مبارک ہو بہت بہت، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔
اور بس اتنا ہی کہنا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔